How are you? I hope all of you will be fine, comfortable, and very relaxed at your home, at your destination. Students, I think you remember my name. My name is Safdar Zahid. Today, we are again going toward our next spoken English lecture number 8. In this lecture number 8, we'll discuss about another vocabulary words and synonyms of adjective unique word. Our today's first word is and phrase is has no equal. Has no equal mean nothing better. यानी आप जैसा कोई नहीं, आपके मद्दे मुकाबिल कोई नहीं. हम अपने बुजुर्गों को, अपने घर वालों को, या वो पर्सनैलिटी जो हमें बहुत ज्यादा फैसिनेट करती है, हम उसको कम्प्लीमेंट देने के लिए, तारीफ करने के लिए और उसको एप्रिशिएट करने के लिए, उसको बकअप करने के लिए हम इस तरह का वर्ड और फ्रेज यूज करते हैं. दैट नेम इज हैज नो इक्वल. एग्जाम्पल क्या है? आवर पाकिस्तानी कल्चर हैज नो इक्वल टू अदर्स. कि हमारी जो पाकिस्तानी सकाफत है, जो रस्मो रिवाज है, शादी ब्याह कैसे होता है, लोग किस तरह से अपने मजहबी रसूमात या रिवायात को निभाते हैं और किस तरह से एक दूसरे के साथ माशरती तौर पर सोशली जुड़कर रहते हैं, एक दूसरे के साथ कोऑर्डिनेट करते रहते हैं, तो उसके हवाले से बात हो रही है स्टूडेंट कि आवर पाकिस्तानी कल्चर हैज नो इक्वल टू अदर्स. कि हमारा जो पाकिस्तानी जो सकाफत का पहलू है वो दूसरों से कहीं गुना बढ़कर है, बेमिसाल है, उसका कोई सानी नहीं. इसी तरह नेक्स्ट वर्ड है स्टूडेंट दैट इज मैचलेस. यूनिक वर्ड की जगह ये लफ्ज हम इस्तेमाल करते हैं अक्सर औकात मैचलेस. अब मैचलेस का मतलब है कि जिससे कोई मिलता जुलता ना हो. नो मैच जिसे आप कहते हैं स्टूडेंट्स. यानी एग्जाम्पल क्या है? योर एक्सेंट इज मैचलेस. कि भाई तुम्हारा तो बात करने का तरीका, बोलने का तरीका, अंदाज़े बयां, अंदाज़े फिक्र दूसरों से कहीं गुना मुख्तलिफ है और बहुत बेहतर है. इसी तरह एक थर्ड वर्ड हम इस्तेमाल करते हैं यूनिक वर्ड की जगह, वो है अनसरपास्ड. याद रखिएगा बेटे, ये जो UN हमने जो अल्फाबेट से इस्तेमाल किए हैं, अन का मतलब यहां पर नो है और बेसिकली ग्रामेटिकली ये प्रीफिक्स है. प्रीफिक्स का मतलब इसे आप उर्दू में साबका कहते हैं. आपने यकीनन अपने स्कूलिंग लाइफ में, अपने कॉलेज लाइफ में साबके लाहके जरूर पढ़े होंगे और उनके फिक्रात भी बनाए होंगे. तो यहां पर ये अन का लफ्ज जो है ये साबका है, प्रीफिक्स है. इसके मुताबिक हम क्या एग्जाम्पल कोट करेंगे कि अनसरपास्ड का मतलब होता है नो सुपीरियर. यानी आपसे कोई बढ़कर ना होने पाए, आप सबसे बढ़कर दिखाई दे. आप हमेशा जो भी काम करें वो सबसे हटकर हो, उसे कहते हैं अनसरपास्ड. तो इसकी एग्जांपल क्या है? योर अनसरपास्ड मैनेजमेंट इज ऑसम. यानी आपकी ये जो बेमिसाल और शानदार ये आपके जो इंतजामी आपके अंदर अहलियत है, या किसी चीज का इंतजाम या बंदोबस्त करने, या किसी ऑफिस या किसी बिजनेस को रन करने का जो आपके अंदर ये एथिकल मैनेजमेंट बिहेवियर है, ये बहुत शानदार है. हमने किसी और में ऐसा एथिकल और प्रोफेशनल बिहेवियर अभी तक देखा ही नहीं. इसी तरह नेक्स्ट वर्ड है अनराइवल्ड. फोर्थ वर्ड है स्टूडेंट अनराइवल्ड. याद रखिएगा, ये भी नो की जो है हमें इंडिकेशन दे रहा है और ये भी अन यहां लफ्ज प्रीफिक्स है, साबका है. यानी नो कंपटीशन. कोई ऐसा शख्स जिसकी कोई बात, जिसकी कोई खूबी, जिसका कोई मयार, जिसकी कोई नेचर या हैबिट जो है वो किसी से भी मिलती जुलती ना हो, वो नो कंपिटिटिव हो, यानी सबसे जुदा हो, अलग हो. तो फिर हम कहते हैं कि वसीम अकरम्स एक्सपर्टीज इज अनराइवल्ड इन स्पोर्ट्स. कि वसीम अकरम का गोगली कराने का अंदाज, क्रिकेट की गेम को समझने का अंदाज, कमेंट्री करने का अंदाज,
اور پھر کرکٹ جیسی شاندار اور پوری دنیا میں موسٹ پاپولر سپورٹ کے بارے میں اپنے ترجیحوں کو بیان کرنے کا انداز سب سے جدا گانا ہے، سب سے الگ ہے، کوئی مقابلہ ہی نہیں۔ تو پھر ہم کہتے ہیں کہ unrivaled no competition، کہ وسیم اکرم کا تجربہ، ایکسپرٹیز، مہارت is unrivaled، وہ بے مثال ہے ان سپورٹس، کھیل کے میدان میں۔ اسی طرح نمبر 5 ہے انکمپیریبل۔ انکمپیریبل کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ جس شخصیت کا یا اس شخصیت کے کارناموں یا کامیابیوں کا یا ذہنیت یا سوچ کا کسی اور کے ساتھ جو ہے آپ مقابلہ نہ کر سکیں، موازنہ نہ کر سکیں، یعنی نو کمپیریزن اسٹوڈنٹ۔ یہاں دیا ہوا ہے ایگزامپل میں کہ سیمز ایکٹ آف پینٹنگ، کہ جو سیم کا تصویر کشی یا تصویر بنانے کا جو عمل ہے یا جو طریقہ کار ہے is incomparable، وہ سب سے ہٹ کر ہے، اس کا کوئی موازنہ، اس کا کوئی میل جول نہیں دوسروں کے ساتھ۔ اسی طرح ایک نیگیٹو ورڈ ہم استعمال کرتے ہیں۔ اب تک جتنے ورڈ میں نے آپ کو بتائے ہیں لیکچر نمبر 7 میں یا لیکچر نمبر 8 میں، یونیک کے سینونیمز کے حوالے سے یونیک ورڈ کی جگہ جو ہم نے استعمال کرنے ہیں اسٹوڈنٹس، وہ سب کمپلیمنٹ کی صورت میں پازیٹیو تھنکنگ شو کر رہے تھے۔ اب کچھ 2 ایسے ورڈز ہیں جو نیگیٹو تھنکنگ کو شو کرتے ہیں۔ وہ کیا ہے؟ یہ لفظ ہے بیزار، ٹھیک ہے، اسے کیا پڑھیں گے؟ بیزار۔ یہ نیگیٹو سینس کریٹ کرتا ہے اور اس کا مطلب ہوتا ہے ایکسٹریملی اسٹرینج، ایک ایسا شخص جو بہت اچھا ہے آپ کے لیے، آپ اس سے انسپائر ہوتے ہیں، آپ اس سے انسپریشن لیتے ہیں، لیکن پتا نہیں آج اسے کیا ہو گیا، آج اس کا انداز عجیب ہو گیا، آج اس کی ڈریسنگ سینس عجیب ہو گئی، آج وہ بہتی بہتی باتیں کر رہا ہے۔ تو آپ اس کے بیہیویئر کو دیکھ کر، اس کی ڈریسنگ سینس کو دیکھ کر، اس کی آج کے دن کی آئیڈیالوجی کو دیکھ کر حیران ہیں، اور کیا کہتے ہیں ایگزامپل کے طور پر کہ your today's behavior is so bizarre، کہ تمہارا آج کا رویہ بڑا ہی عجیب و غریب ہے، بڑا ہی جدا گانا ہے۔ لیکن نیگیٹو سینس کے اندر یہ بات ہو رہی ہے اسٹوڈنٹ، اس کو پازیٹیو سینس کے طور پر اس لفظ کو استعمال پلیز اپنی زندگی میں مت کیجیے گا۔ اسی طرح ہمارے آج کے لیکچر کا لاسٹ ورڈ ہے دیٹ از فریک۔ فریک کا مطلب کیا ہے؟ ان ایکسپیکٹڈ انسیڈنٹ، کوئی ایسا حادثہ، کوئی ایسا واقعہ یا وقوع جس کی آپ کو کوئی توقع نہ تھی، لہذا آپ نے آج وہ حادثہ دیکھا ہے اور آپ ڈس ہارٹ ہوئے ہیں، ڈسکریج ہوئے ہیں، آپ کا جو مورال تھا یا موریل تھا وہ ڈی ویلیو ہوا ہے۔ تو پتا چلا ایگزامپل کے تھرو کہ ہر فیوریٹ ڈال ہیز ڈسٹرائڈ ان اے فریک، کہ اس کی پسندیدہ گڑیا ایک اتفاقی حادثے میں جو ہے وہ ٹوٹ گئی، ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو گئی یا خراب ہو گئی۔ اسٹوڈنٹ، یہ آج کے کامن ویکیبلری ورڈز، یونیک سے ہم نے بہت سے ڈفرنٹ ورڈز بنائے، مترادف کی صورت میں، ہم معنی الفاظ کی صورت میں، تاکہ ہم اپنی ڈیلی روٹین کی ویکیبلری کو ذرا مزید ایک سٹیپ آگے لے جائیں اور ان کو استعمال کریں۔ اسٹوڈنٹ، بس آخری بات کرتے ہوئے میں آج کے لیکچر کو ختم کروں گا۔ جو بھی میں ویکیبلری ورڈز آپ کو بتاتا ہوں، کائنڈلی اس کی پریکٹس کریں سینٹینسز کی صورت میں، بار بار پریکٹس کریں، اپنے دوستوں کے ساتھ یہ ورڈ سینٹینسز کی صورت میں کنورسیٹ کریں، ڈسکس کریں۔ انشاءاللہ تعالی آپ کو ضرور فائدہ ہوگا اور آپ کی ویکیبلری میں خاطر خواہ اضافہ ہوگا۔ شکریہ، والسلام۔